बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान, ईरान समेत दुनिया भर से अफगान महाजिन का इनखिला जारी है। पाकिस्तान से लाखों की तादाद में अफगान महाजिन रजाकाराना तौर पर और क्रैक डाउन के जरिए निकाले गए हैं। तो इस सूरत हाल में अब पूरी दुनिया से अफगानियों को निकालने के बाद अफगानिस्तान के अंदर कुछ नए मसाइल जन्म ले रहे हैं, जहाँ पर अफगानियों की राइश का मसला हो, खुराक का मसला हो, सेहत का मसला हो, तालीम का मसला हो, रोजगार का मसला हो, वहाँ पर अमन व अमान और दहशत गर्दी का मसला सबसे ज़्यादा गंभीर होता जा रहा है। इस हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं, वो इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। साथ साथ इस्लामाबाद में थाना मरगला के इलाके में एक बड़ी वारदात हुई अफगानी फैमिली के साथ, वो बड़ी वारदात भी आपके सामने रखूंगा। और तीसरी खबर है, रावलपिंडी में पीरवदाई के हदूद में 2 अफगानी मर्द और खवातीन को कत्ल कर दिया गया है। उसके हवाले से अपडेट भी आपके सामने रखूंगा कि ये आखिर मामला क्या है और खबर क्या है। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन आपने ज़रूर दबाना है ताकि अफगान महाजिन का इनखिला हो या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात हों या फिर अफगानियों के हवाले से दुनिया भर में बदलती सूरत हाल हो, उससे बर वक्त आपको आगाही मिल सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि लाखों अफगानियों की अफगानिस्तान वापसी से दहशतगर्दी के खदशात में इजाफा हुआ है अफगानिस्तान के अंदर, और माहिरीन का इंतबा और खदशात मजीद बढ़ चुके हैं। काबुल में इस हवाले से काबुल से ये खबर आई है कि माहिरीन सलामती और सफाती ज़राए ने खबरदार किया है कि पाकिस्तान और ईरान की जान से बड़ी तादाद में अफगान महाजिन को वापस भेजने से अफगानिस्तान में दाइश और दिगर अस्करी ग्रुपों की सरगर्मियों में इजाफा हो सकता है, जो खित्ते के लिए संगीन खतरात बन सकते हैं। 2021 में तालिबान के दोबारा बरसर इक़्तिदार आने के बाद अफगानिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल में नुमाया तब्दीली आई। तालिबान हुकूमत ने अपनी बगावत को कामयाब कर ली, मगर मुल्क में दीगर अस्करी गिरोह खुसूसन दाइश अपने कदम जमा रहे हैं। अब इस हवाले से मशरक़ी अफगानिस्तान समेत कई इलाकों में इनके सरगर्मियों और हमलों में इजाफा हुआ है। आपको पता होना चाहिए कि अफगानिस्तान के अंदर बहुत सारी दहशतगर्द तंजीमें मौजूद हैं और पाकिस्तान बारहा ये बात कह चुका है अफगानियों को कि आपकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। अब आप मिसाल के तौर पर अब अगर थोड़ा सा माजी का हवालात उठा के देख लें तो पाकिस्तान बावर करा चुका है कि अफगानिस्तान की सरजमीन के अंदर दहशतगर्द, जिसमें फितनतुल हिंदुस्तान, फितनतुल खवारिज हैं, TTP हैं, इसके अलावा मजीद ब्रिगेड है, BLA है, उसके अलावा दाइश है और बहुत सारी तंजीमें हैं, दहशतगर्द तंजीमें हैं जो वहाँ पर प्लानिंग करती है और पाकिस्तान में आकर दहशतगर्दाना सरगर्मियाँ करती है, और बारहा ये पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ रख चुका है। अब ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, अफगानिस्तान के लिए भी ये लोग मसाइल खड़े कर रहे हैं। इस हवाले से शुमाली व वस्ती एशिया और दीगर ममालिक के लिए भी इस सूरत हाल को संगीन खतरा करार दिया जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक सबसे बड़ा खतरा दाइश से है, जिसके तकरीबन 2000 जंगजू गुज़िश्ता बरसों में रूस, ईरान और पाकिस्तान में हमले कर चुके हैं। पाकिस्तानी तालिबान यानी जो अफगान तालिबान के करीबी समझे जाते हैं की तादाद 3 गुना ज़्यादा है, ताम इनकी तवज्जो पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ कार्रवाइयों पर मरकूज है। दूसरी जानिब अफगान हुकूमत पर मुसलसल ये इल्ज़ाम लगाया जाता रहा है कि अस्करियत पसंद उन्हें महफूज पनागाहों के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, और ये बात हकीकत है कि अफगानी सरजमीन ये दहशतगर्द अपनी महफूज पनागाह के तौर पर, प्लानिंग के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए महाजिन UNHCR के अंदाज़ा है कि इस साल के इख्तिताम तक मजीद 40 लाख अफगानी वापस लौट सकते हैं। उनकी अक्सरियत को मुलाजमत, राइश, खुराक और बुनियादी सहूलियात की शदीद कमी का सामना होगा। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक अफगानिस्तान की तकरीबन निस्फ आबादी खित्ते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रही है, जबकि 25 से 29 साल की उम्र के तकरीबन 1/4 नौजवान बेरोजगार हैं। माहिरीन के मुताबिक माशी मजबूरियों के बायस बहुत से अफगानी अस्करी ग्रोहों या दहशतगर्द तंजीमों में शमूलियत इख्तियार करते हैं, न कि नज़रियाती वाबस्तगी की बुनियाद पर। बैनुल अक़वामी व इलाकाई माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान के इक़दामात पर भी लोगों में कुछ हद तक जो है वो गुस्सा और रद्द अमल पाया जाता है, जो इंतहा पसंदी को मजीद फ़रोग़ दे सकता है कि पाकिस्तान अफगानियों को निकाल रहा है। रूस के सिक्योरिटी काम के मुताबिक अफगानिस्तान में दाइश के तकरीबन 23,000 जंगजू मौजूद हैं और उनकी तरबियती सरगर्मियाँ मुसलसल जारी हैं। माहिरीन ने जोर दिया कि अगर खित्ते ने मुश्तरका हिकमत अमली न अपनाई तो ये इंसानी बहरान के एक बड़े सिक्योरिटी चैलेंज में तब्दील हो सकता है। अब ये अफगानियों के हवाले से इशूज़ हैं। अफगानी आपको पता है कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में दहशतगर्दी के हवाले से माने जाते हैं, और इस वक्त भी अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान समेत पड़ोसी ममालिक में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है।
وہ سب سے زیادہ مسئلہ پاکستان کے لیے ہے۔ اب ایک طرف یہ دہشت گردی کے مسائل ہیں، افغان مہاجرین کا انخلاء زور و شور سے جاری ہے، وہیں پر افغان مہاجرین کے بہت سارے مسائل ہیں، بہت زیادہ افغانی جو ہیں یہاں پر پاکستان میں مقیم ہیں، تو کچھ افغانیوں کے ساتھ بھی جو مشکلات آ رہی ہیں۔ اب اسلام آباد میں ایک واقعہ پیش آیا ہے افغانی فیملی کے ساتھ، وہ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ اسلام آباد تھانہ مرگلہ کے علاقے میں بڑی واردات، پولیس اہلکار بن کر افغان فیملی کو لوٹ لیا گیا، یعنی پولیس والوں نے بن کر کسی بندے نے، چور نے، ڈکیت نے افغانی پوری فیملی کو لوٹ لیا ہے۔ 2 نامعلوم ملزمان نے پولیس اہلکار ظاہر کر کے فیملی کو گاڑی میں بٹھایا۔ ملزمان نے 60,000 روپے، $1400 اور زیورات چھین لیے۔ FIR درج کر لی گئی ہے، اور پھر اس FIR کے مطابق شیری خوفزدہ ہیں کہ 5 سالہ بچی کے سامنے والدین کو لوٹا گیا، ان افغانی والدین کو۔ واردات جو ہے FIR کے مطابق علی میڈیکل سینٹر کے قریب پارکنگ ایریا میں پیش آیا۔ ملزمان کی عمریں 30 سے 60 سال کے درمیان بتائی جا رہی ہیں، جبکہ جعلی اہلکاروں نے تلاشی کے دوران نقدی اور زیورات چھینے، یہ FIR میں لکھا گیا ہے۔ اس FIR کے اندراج کے بعد تھانہ مرگلہ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ تو یہ افغان مہاجرین کے لیے یقیناً بہت سارے مسائل، مشکلات موجود ہیں۔ ایک طرف ان کو یہاں سے نکل کے جانا ہے، دوسری جانب کچھ وہ افغانی ہیں جنہوں نے تیسرے ممالک جانا ہے، اور پھر افغانیوں کے لیے افغانستان میں زندگیاں کا خطرہ، روزگار کا خطرہ، وہاں پر پھر رہائش کا خطرہ، خوراک کا خطرہ، صحت کا، تعلیم کا، بہت سارے مسائل ہیں۔ وہ اب پاکستان میں کریک ڈاؤن اور چھاپے اور پکڑ دکڑ کی پریشانی میں بھی ملوث ہیں۔ تو اس حوالے سے جب ایسی صورتحال ہو اور پھر اس طرح کے اقدامات بھی ہوں اور چوریاں ڈکیتیاں ان کے اوپر ہوں، تو وہ مسائل پیدا کر سکتی ہیں۔ اب ایک اور ایسا ہی واقعہ، اس سے بھی خطرناک واقعہ افغانیوں کے ساتھ راولپنڈی تھانہ پرودائی کی حدود بنگش کالونی میں دوہرے قتل کا واقعہ ہوا ہے۔ 2 افراد کو قتل کیا گیا اور دونوں کا تعلق افغانستان سے ہے۔ پولیس ذرائع کے مطابق لڑکا اور لڑکی مردہ حالت میں گھر پہ پائے گئے ہیں۔ دونوں مقتولین کا تعلق افغانستان سے ہے۔ پولیس کے مطابق لڑکے کی شناخت امیر کے نام سے ہوئی ہے، جبکہ امیر 2 ماہ قبل پاکستان آیا تھا، اور پولیس نے یہ بتایا، جو رپورٹ ہے پولیس کے مطابق، ابتدائی اطلاعات کے مطابق لڑکی کی شناخت سونا کے نام سے ہوئی ہے۔ سونا کافی عرصے سے پاکستان میں مقیم تھی اور شادی شدہ تھی۔ سونا کے ساتھ اس کا 2 سالہ بیٹا ارسلان بھی رہتا تھا۔ امیر اور سونا کی دوستی ٹک ٹاک کے ذریعے ہوئی تھی۔ پولیس ذرائع نے بتایا کہ امیر نے سونا سے شادی کا وعدہ کیا تھا۔ شادی کے لیے امیر پاکستان آیا اور دونوں نے نکاح کیا۔ امیر نے شادی کے وقت زیورات دینے کا وعدہ کیا، زیورات کا وعدہ پورا نہ کرنے پر جھگڑا ہوا، پولیس ذرائع یہ بتا رہے ہیں، اور 4 سے 5 روز قبل دونوں میں طلاق کلامی بھی ہوئی تھی۔ امیر اور سونا کے تعلقات خوشگوار نہیں تھے۔ ابتدائی شواہد کے مطابق واقع خودکشی کا لگتا ہے پولیس حکام کے مطابق، جبکہ پولیس نے تمام تر شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے، اور اس کے اصل حقائق تک جانچ پڑتال کے بعد پہنچا جائے گا کہ یہ واقع کوئی قتل کیا گیا ہے یا پھر یہ خودکشی ہے، اور اس کی وجوہات کیا ہیں۔ تو پاکستان میں افغان مہاجرین کے حوالے سے بہت ساری اپڈیٹس آتی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ پاکستان میں افغانیوں کی وجہ سے بہت زیادہ پاکستانیوں کے بھی مسائل ہیں، اور اسی وجہ سے پاکستان نے فیصلہ کیا تھا کئی بار فیصلے کر چکی ہے، لیکن جو حتمی فیصلہ تھا 2023 میں اکتوبر میں کہ افغانیوں کو ڈیڈ لائن دی گئی تھی 2 سال کی کہ افغانیوں کو نکل جاؤ پاکستان سے ورنہ کریک ڈاؤن ہوگا۔ پھر اس میں 3-4 دفعہ ڈیڈ لائن میں توسیع کی گئی اور 31 اگست 2025 لاسٹ ڈیڈ لائن دی گئی تھی۔ اس کے بعد تاریخ میں کوئی توسیع نہیں ہوئی۔ کریک ڈاؤن کا آغاز ہونا تھا، لیکن وہ کریک ڈاؤن کا سخت آغاز نہیں ہو سکا۔ جزوی طور پر ٹارگیٹڈ آپریشن جاری ہے آج بھی، اور بڑی تعداد میں رضاکار طور پر افغانی پاکستان سے واپس جا رہے ہیں افغانستان۔ روزانہ 10 سے 15 ہزار افغانی پاکستان سے نکل رہے ہیں، اور یہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ افغانی واقعی یہاں سے چلے گئے ہیں، اب گنے چنے افغانی رہ گئے ہیں۔ تو ابھی بھی افغانیوں کا انخلاء زور و شور سے جاری ہے۔ ناظرین، افغان مہاجرین کا انخلاء ہو یا پھر پاکستان افغانستان تعلقات ہو یا پھر افغانیوں کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی، اس حوالے سے جو بھی خبریں ہوں گی وہ آپ ناظرین تک وقتاً فوقتاً پہنچاتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔